जीनियस पर्सन थे, इंतहाई शरीफ आदमी, और इतना टाइम हमारे काम पे देते थे। जो भी हमने लॉस रिपोर्ट बनाया कश्मीर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री ने, जो स्टेट और सेंटर के साथ हमने शेयर किया, उसमें मीर साहब की एक बड़ी कंट्रीब्यूशन, दो हर एक ऑफिस बेयरर ने उस पर काम किया, मगर मीर साहब जो हम में नहीं रहे, उन्होंने इंतहाई बहुत ही काम किया था उस पर। अब देखिए, जब हमने लॉस रिपोर्ट बनाई तो हमने स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट में इसके जो नताइज हो सकते हैं कि हमारा फॉल आउट किस तरह स्टार्ट हो गया है और सेव कैसे कर सकते हैं हमारी इंडस्ट्री को, उसमें कुछ पैरामीटर्स जो JNK के गवर्नमेंट के फॉल होते थे, उन्होंने एक पॉलिसी एक पैकेज, माइक्रो पैकेज अनाउंस करके उसको आपके सामने लाया, जो 1350 करोड़ का था। 10 दिन पहले, 15 दिन पहले हमने गवर्नमेंट को अर्ज किया कि उस कंपोनेंट को पूरी तरह से आप इम्प्लीमेंट कराइए, तब जाके लोगों को सहूलियत। जो पैरामीटर सेंट्रल गवर्नमेंट में रहते हैं उनको अभी कुछ टच नहीं किया गया है। आप लोगों को मैं बता दूं कि कश्मीर का रीजन जो था, पोस्ट अगस्त सिचुएशन के बाद स्टैंड स्टिल में है, कोविड के बाद अब काम स्टार्ट होना, जबकि अनलॉक से स्टार्ट हो गया है। तो मेरे ख्याल से अब जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी है ये भी उसी का नतीजा है, मगर जो बाकी कंपोनेंट्स जो स्टेट गवर्नमेंट ने सेंटर को दिए हैं, जो कि बहुत एक बड़ी तादाद में हैं, तो मेरे ख्याल से वो भी सेंटर के साथ फॉलो करने हैं। आपको मैं बता दूं ये बात ज़रूरी कि जम्मू चैम्बर के इलेक्शन हो गए, उधर 5, 6, 7 सालों के बाद इलेक्शन हो गए। आपको ये बता दूं कि मैक्सिमम हमारा कश्मीर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री का टेनर 2 साल का होता है, मगर हमारा क्योंकि सब जुडिस है, आप लोगों का ये कहना था कि आपके इलेक्शन कब हो जाएंगे। मैं आप लोगों को ये एश्योर करना चाहता हूँ कि जो हमारा ये सेटअप है, ये सिर्फ मैक्सिमम 2 साल, हम लाइफ टाइम के लिए कभी एंडोर्स नहीं करते हैं। डेमोक्रेटिक एक्सरसाइज हमने तहे दिल से पहले दिन से सपोर्ट किया है, और आज भी आपको बता दें कि ये सब जुडिस होने की वजह से हमारा कुछ AGM ड्रैग हो गया, कुछ इश्यूज़ हैं, कुछ मेंबर्स जो कोर्ट में लेके चले गए हैं, मगर मैं आप लोगों को एश्योर करता हूं कि इंशाल्लाह आने वाले दिनों में मैक्सिमम बाय मार्च इलेक्शन होने चाहिए, AGM होना चाहिए, ताकि हमारी जो रिप्रेजेंटेशन है कश्मीर की बिज़नेस कम्युनिटी की, वो वैसे ही बहाल होनी चाहिए जिस तरह हमारा कश्मीर चैम्बर ऑफ कॉमर्स होता है। एज ए आउटगोइंग प्रेसिडेंट, इट इज़ मेरे ख्याल से एक प्राइमरी ड्यूटी मेरे पे बनती है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराएं, AGM कराएं, और हर एक मेंबर का ताउन, बिजनेसमैन का, सिविल सोसाइटी का इसमें ताउन चाहेंगे कि एज सून एज हमारा ऑनरेबल कोर्ट इस पे डायरेक्शंस, जो भी इनके अपना डिसीजन आ जाता है, तो हम उस डिसीजन को अप्लाई करेंगे। कंपनीज एक्ट के तहत हम अपना AGM करेंगे, और लोगों को एक जो भी उनका चुना हुआ कैंडिडेट होगा हम उसको वेलकम करेंगे, क्योंकि उसी में हमारी जीत होगी। और जहाँ तक हमारे पास इश्यूज़ हैं, बिज़नेस कम्युनिटी दे आर कन्फ्रंटिंग लॉट ऑफ इश्यूज़, बिज़नेस इश्यूज़। देखिए, अब नेशनल हाईवे की बात करेंगे तो पिछले कई सालों से हम ये बात उठा रहे हैं, यूनियन मिनिस्टर के साथ उठाई है हमने, जो नेशनल हाईवेज़ के मिनिस्टर हैं उनके साथ भी उठाई है कि ये बिलखुसूस जो ये 20-30 किलोमीटर का रास्ता है, आज कितने सालों से ये ऐसे ही पड़ा हुआ है। हमारा नेशनल हाईवे नहीं है तो हम प्रॉस्पेरिटी नहीं कर सकते हैं। जिस रीजन का हाईवे डिस्कनेक्टेड हो 10-10, 15-15 दिन, आप इमेजिन करें इकॉनमी कैसे प्रॉस्पर कर सकती है। तो मैं आज आपके थ्रू ये अर्ज करना चाहता हूँ अथॉरिटीज़ को कि इसको एक परमानेंट सोल्यूशन हमें दे दीजिए, ताकि बिज़नेस कम्युनिटी जो इसकी वजह से भी सफ़र कर रहे हैं, आम लोग सफ़र कर रहे हैं, वो इससे बाहर आ जाएं। और अगर आपने कुछ और भी पूछना है तो प्लीज़। जी प्रेसिडेंट ऑफ जी 2 साल से कश्मीर बंद पड़ा जी है कि नहीं है सर? बराबर। तो 2 साल से मैं भी एक लोन बोरोवर हूँ, मैंने भी लोन लिया है बैंक जी, तो EMI में इंटरेस्ट 2 साल से मैं देता हूँ। ठीक है। मैं वही बात आपको कहना चाहूँगा कि जब ये बोरोवर्स और लैंडिंग की बात आती है, आप ही नहीं, हम में हर एक 10 आदमियों में 5-5 आदमी हैं, हमारे खुद के कुछ केसेस पड़े हैं। तो जहाँ तक आप बोल रहे हैं कि ये बात हमने कहाँ नहीं की, हमने स्टेट में की, हमने सेंटर में बात जाके की है, अब सब लोगों को सामने है। मैं आज भी वही कह रहा हूँ कि कंपोनेंट कुछ फुलफिल हो गए हैं, कुछ कंपोनेंट जो हमें वादा किए गए हैं वो हमारे आने वाले जो टीम होगी
ہم ان کو پش کریں گے کہ بھائی جو بھی کمپوننٹ رہا ہے اس میں دیکھیے 5% سب انٹرسٹ سبونشن جو انہوں نے دیا ہے 6 مہینے کے لیے یہ ہماری جینڈ کے گورنمنٹ نے دیا ہے کیونکہ آپ سالوں سال جب بیٹھتے ہیں تو ایک میسو پیکیج کی ضرورت پڑتی ہے. تو جب بھی کشمیر ریجن ڈسٹرب ہوتا ہے ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ آپ نے جموں کو کیوں دیا ہے مگر ہم جموں چیمبر کا جن کا ابھی الیکشن ہو کے آ گیا ہے اس نئی ٹیم کو بھی مبارکباد کریں گے ہی آفیشیلی اور دوسرا ان کو یہ بتائیں گے کہ آپ کا کشمیر جب پراسپر کرے گا تب آپ کی جموں کی انڈسٹری بہتر رہے گی. تو ہمارے جو یہاں پہ بوروئنگس ہے وہ بڑھ رہی دن بدن انٹرسٹ پہ انٹرسٹ پائل اپ ہو رہا ہے مگر کام جو آپ دیکھیں گے دکاندار کل بھی ایک ڈیلیگیشن آ گیا تھا کہ یہ ہائی وے پہ ہم بات کیوں نہیں کر رہے ہیں لوگوں کو کیوں نہیں ہے بینکس کی اگر پرابلم ہے لوگوں کی آپ اس پہ بول کیوں نہیں رہے ہیں. میں آپ کو بتا دوں پچھلے 1 سال کے بعد بہت سی ایک بڑی میسو ایکسرسائز جس کو ہم نے پھر جوائنٹ کے نام پہ آپ کے سامنے لایا تھا تب جا کے بہت بڑی ایک ایکسرسائز ہو گئی تھی اور اس کے نتائج جو ہے ہاف ہی آگے ہاف نہیں آگے. جی سر حال ہی میں گورنمنٹ نے ایک پیکیج دیا ہے جموں کشمیر کی خاص کر جموں کشمیر انڈسٹریل آپ کے زمرے میں آتا ہے تو سر کیا لگ رہا ہے آپ کو کتنا فائدہ مل سکتا ہے یہاں کی انڈسٹریز کو اور دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر یہاں پہ 6 مہینے برف رہتی ہے جی تو راستہ بالخصوص کشمیر وادی کی بات کریں تو پورا ڈسکنیکٹ رہتا ہے پورے ورلڈ سے کیا یہ پیکیج جو آ رہا ہے پہلے ان کو راستہ ٹھیک کرنا چاہیے تھا یا پیکیج دینا چاہیے؟ دیکھیے آپ کا میرے خیال سے جو میں نے پہلے ہی کہا کہ جس ریجن کی سڑکیں ہائی وے نہیں ہو وہ پراسپر نہیں کر سکتی ہیں. آپ کتنا بھی انفلیکٹ کریں پیکیج ہو پالیسی ہو وہ انڈسٹری نہیں چلے گی جس کا را میٹیریل نہ پہنچے 15-20 دن تو یعنی کہ وہ فرسٹ سٹیج میں ہی فلاپ ہو جائے گی. تو آپ کا کہنا ہے یہ باتیں ساری ہم نے لکھ کے دی ہیں آج تک اور میں آپ کو بتاؤں گا اگر یہ انڈسٹریل پالیسی لوکل سیٹ اپس کو انکریج کرنے کے لیے ہے کشمیر چیمبر آف کامرس ہر ایک سپورٹ اور تعاون کرنے کے لیے رہے گی مگر جب ہمارے لوکل انٹرپرنارز کے لیے سپورٹ ہی نہیں ہے ان کو جب آپ کہتے ہیں کہ ون ٹائم سنگل ونڈو ریئل سنگل ونڈو آج تک نہیں ہوا ہے اتنے سالوں میں آج تک ریئل سنگل ونڈو نہیں ہوا. ہمارے جو یہ نوجوان ہیں لڑکے لڑکیاں ایک ڈپارٹمنٹ سے دوسرے ڈپارٹمنٹ میں جا کے تھک جاتے ہیں ود دا رزلٹ کیا ہوتا ہے کہ وہ اپنا پروجیکٹ ہی بھول جاتے ہیں. سرکار کہہ رہا ہے کہ بیروزگاری کم کرے گی اس پیکیج سے تو کیا لگ رہا ہے آپ کو کہ دیکھیے بے روزگاری تب ہٹے گی جب ہمارے لوکل انٹرپرنارز جو ہیں سیٹ اپ اپنا سٹارٹ کریں گے. تو ہم نے اپنا واضح کیا ہے گورنمنٹ کے سامنے جب ہم لوکل انٹرپرائزز کو سپورٹ کریں گے لوکل انڈسٹری کو سپورٹ کریں گے تب جا کے ہم آگے پراسپر کر سکتے ہیں کیونکہ لوکل کنزیوم جو ہوتا ہے ہمیں کوشش کرنی ہوگی. ہمارا یہ پوائنٹ آف ویو سالوں سال سے ہے کشمیر چیمبر کا کہ ہمیں لوکل بزنس کو ہی انکریج کرنا چاہیے. آج مرکز کی طرف سے 30 پارلیمنٹری پینل جو ڈیلیگیشن یہاں پہ آ رہا ہے آپ کی ملاقات متوقع ہے اور کیا پرپوزل دیں گے آپ جو آپ ان کے سامنے پیش؟ دیکھیے میرے خیال سے جو ہمیں انفارمیشن آ گئی ہے کہ یہ ٹورزم ٹراول اور جو بھی ہماری مشکلات ہیں اور انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ پورا ہم اپنا فیڈ بیک لے کے ہی جائیں گے جو بھی مشکلات ہیں جو بھی ابھی تک ایڈریس نہیں ہوئے ہیں وہ چیز ہم ان کے سامنے رکھیں گے تاکہ لوگوں کو بھی پتہ چلے کہ اگر ہماری ٹورزم انڈسٹری ٹراول انڈسٹری سفر کر رہی ہے کن کن وجوہات سے ہے تو کیا سپورٹس چاہیے اس میں تاکہ وہ بھی اپنا ایک ریکمنڈیشن رپورٹ بنا سکیں.